बुरे पड़ोसी से, बुरे स्पाउस चाहे वाइफ हो या हस्बैंड, और बुरे दोस्त से, दोस्त भी ऐसा जो आपका बुरा चाहता हो। ये जो दुआ है सिलसिलतुल सहीहा है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन जारी सू। ए अल्लाह, मैं तेरी पनाह तलब करता हूँ बुरे पड़ोसी से। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका बहुत आसानी से ये याद हो जाएगा। बहुत सारी दुआएं स्टार्ट होती हैं अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका, ए अल्लाह मैं तेरी पनाह तलब करता हूँ। फिर मिन जारी सू, किससे तलब कर रहे हैं? मिन जारी सू, जार किसको कहते हैं? पड़ोसी को। तो बुरे पड़ोसी से, अगर कोई बुरा पड़ोसी है, आपको कितनी तकलीफ होती। पड़ोसी अब समझिए लाउड म्यूजिक लगा ले, या आपके साथ स्लैंग लैंग्वेज यूज करे, या बदतमीजी करे, तो आपके लिए रहना मुश्किल हो जाता, इजंट इट? तो बुरे पड़ोसी से पनाह चाह रहे। वमिन ज़ौजिन तुशय्यिबुनी क़ब्ला मशीब, और दूसरी चीज क्या मांग रहे हैं? और ऐसी बीवी से जो मुझे बुढ़ापे से पहले बूढ़ा कर दे। अब यहाँ पर जौज, अजवाज की जमा जौज है, तो ये दोनों के लिए आएगा, वाइफ और हस्बैंड के लिए, वाइस वर्सा। तो ऐसी बीवी जो बुढ़ापे से पहले बूढ़ा कर दे। तो क्या मतलब है इसका, बुढ़ापे से पहले बूढ़ा कर दे? मतलब ऐसी आपको तकलीफ दे रहे, आपको इतना स्ट्रेस हो रहा, कोई ड्यूटी फुलफिल नहीं कर रहे हैं, उसके वजह से आपको बहुत स्ट्रेस हो रहा, या कोई तरह का भी ऐसा हो सकता जो आपको नागवार गुजर रहा, और आपकी लाइफ बहुत मुश्किल हो जा रही। देखिए हस्बैंड और वाइफ का रिश्ता कैसा है, लिबास की तरह है। कुरान में मेंशन किया गया लिबास होना, और बताते हैं कि हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे के लिए, सूरत रूम में आता, मोहब्बत और रहमा रहना चाहिए, एक दूसरे के लिए पीस एंड ट्रैंक्विलिटी रहना चाहिए, एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए। और लिबास क्या करता? अच्छी बुरी चीज को ढक लेता, और लिबास कवर करता। तो ये सारे चीजें होना चाहिए स्पाउस में, चाहे हस्बैंड हो या वाइफ। तो यहाँ पर तलब कर रहे हैं कि ऐसे जो बुढ़ापे से पहले बूढ़ा कर दे। थर्ड थिंग क्या मांग रहे हैं? वमिन वलदिन यकूनु अलैया रब्बा, और फिर मांग रहे हैं कि और ऐसी औलाद से जो मेरे अखाबिन बैठे, और ऐसे माल से। तो आखा बन जाए मतलब वो समझ रहे हैं कि अब माल है पेरेंट्स का, लेकिन वो अपनी उसके ऊपर हुकूमत जगा रहे। वमिन वलदिन यकूनु अलैया रब्बा, रब्बा मतलब या मास्टर के लिए है। तो औलाद क्या कर रही, जो वलदिन क्या है, जो औलाद, जो चिल्ड्रन है, वो जो चीजें हैं या प्रॉपर्टी है या ओनरशिप, अपनी आप की ओनरशिप जता रहे, पेरेंट्स पे जता रही, और हो सकता सुपीरियर फील करके उनको बदतमीजी करना, यानी तो उनसे हर चीज छीन लेना। ये देखिए फिजिकली टेंजेबल इंटेंजेबल दो तरीके से भी होगा, हिस्सी और मानवी दोनों तरीके से होगा। जैसा कि औलाद क्या करती कि धोखे से पूरे जायदाद अपने नाम पे करा लेना, और खुद अपना रब्बा मतलब खुद एक आहा बन बैठना, और आपको सप्रेस करके रखना, किसको? पेरेंट्स को। क्योंकि वमिन वलदी यकूनु अलैया रब्बा, क्योंकि उन लोग क्या कर रहे हैं? मास्टर बन के और आपके ऊपर बहुत ज्यादा तकलीफ दे रहे हैं पेरेंट्स को। या नहीं तो बदतमीजी करना, खाने पीने में, रहने सहने में, आपकी रिस्पेक्ट नहीं देना, तो हर तरीके से आपको आखा बन बैठना। और फिर उसके बाद फोर्थ थिंग क्या है? वमिन माली यकूनु अलैया अजाबन, और ऐसे माल से जो मेरे लिए बास अजाब बन जाए। ऐसा माल नहीं चाहिए जो अजाब बन जाए, हमारे लिए एक पनिशमेंट बन जाए। कब बन जाता माल पनिशमेंट? कब बन जाता कि आप माल में, आप समझिए कि आपका कोई बिजनेस है पर्टिकुलर, आप इतने ज्यादा उसमें बिजी हो गए कि नमाज कुरान के लिए टाइम नहीं है, फैमिली के लिए टाइम नहीं है, तो ना हुकूक अल्लाह कर रहे हैं ना आप हुकूकुल इबाद कर रहे हैं। बस आपका सिर्फ दिन रात आप कभी देखें बड़े बिजनेसमैन, इवन उनको खाने के लिए टाइम नहीं रहता। मैं बहुत सारे वक्त में गौर करी कि उन लोग कार में एक सैंडविच हाथ में पकड़ के वो खा रहे। तो अब कितना पिटी फील होता है ऐसे लोगों के लिए कि आप इतना पैसा कमा के आप बैठ के खाने के लिए दो लुक़मे आप आराम से नहीं खा सकते। तो ऐसी कमाई क्या फायदा है? वमिन माली यकूनु अलैया अजाबा,
یہ مال تو تمہارے لیے عذاب ہی ہو گیا نا، فائدہ تو کچھ بھی نہیں ہے، دنیا اور آخرت کا خسارہ ہے اس میں، نہ آپ اس سے کچھ فائدہ اٹھا سکتے، ایسا مال ہے، آپ سمجھ رہے ہیں، آپ اس میں اتنے انگروسڈ ہو گئے، آپ اتنے بزی ہو گئے، چاہے آپ کسی طرح کا بھی جاب ہو، ٹھیک ہے، جس میں آپ مال ارن کر رہے ہیں، آپ مال کمائی ارن کر رہے ہیں، کئی بار یہ بھی ہوتا کہ آپ مال ارن کرنے میں کئی بار، جیسا میں بہت سارے اسلامک انسٹیٹیوٹ سے واقف ہوں اور میں قریبی طور پہ اس کو دیکھ چکی، اور میں خود بھی کافی سیکھتی اور سکھاتی ہوں، تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے، نماز کا ٹائم ہوتا، تو نماز کے ٹائم پہ بھی وہ کنٹینیو کرتے رہتے، اور نماز کب پڑھتے، بالکل ایج پہ، دیکھیے مین ہمارا موٹو کیا ہونا چاہیے، ہم یہ انسٹیٹیوٹ کیوں کر رہے ہیں، للہ ہی اللہ کے لیے، نہ کہ آپ کو یہ خواہش ہونا چاہیے پیسہ پیسہ کمانے کی، اتنا ہی کرنا چاہیے، کیونکہ جب فرض نمازوں کا ٹائم آتا ہے، یہ ساری چیزیں چھوڑ دینا ہے، آپ کو کیا کرنا ہے، جیسا سعودی میں آپ دیکھیں بڑے بڑے گولڈ مارکیٹ بھی ان لوگ چھوڑ دے کے کیا کرتے، اللہ کا جیسا ہی حی علی الصلاۃ فوراً نماز کے لیے چلے جاتے، ہمارا بھی کام وہی ہے، لیکن اگر آپ ایسے اسلامک ادارے میں ہیں، یا آپ ایسا خود ادارہ بھی چلا رہے ہیں یا کچھ کر رہے ہیں، اور اس میں آپ نماز کی بھی اہمیت نہیں دے رہے ہیں، ایسا نہیں، جب ہم کورس کر رہے تھے، اور ابھی بھی میں اپنے اسٹوڈینٹس کو کہتی ہوں، کیونکہ سب الگ الگ زون میں رہتے اور الگ الگ کنٹریز سے لاگ ان ہوتے، تو ہمیشہ کا یہ ہے کہ جب نماز کا ٹائم ہو رہا، جیسا میرے لائیو جب سیشنز چلتے، میں سب کو بتا دی کہ آپ نماز کے لیے آپ فوراً چلے جا سکتے ہیں، آپ کو بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، فرسٹ پرائیورٹی ہے نماز، آپ نماز پڑھ کے پھر آپ ری جوائن کر لیجئے کلاس، لیکن وہ کوئی عذر نہیں ہے، تو وہ کیوں مالا یکون علیہ عذابہ کیوں ہے، کیونکہ یہ کچھ لوگ سمجھتے کہ نہیں، ہم یہ کلاس کے لیے اتنا ہم پیسہ خرچ کریں، اسی لیے ہم نماز کو بھی ہم ڈیلے کر سکتے، کیونکہ ہم اتنا پیمنٹ کریں، اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ایسا مال عذاب نہیں بننا چاہیے آپ کو، اور ہم کو اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، چاہے آپ کوئی بزنس کر رہے ہیں، آپ کوئی طرح کا بھی آپ کام کر رہے ہیں، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، ٹیچر ہو، ڈزنٹ میٹر، یا آپ انسٹیٹیوٹ چلا رہے ہیں اللہ کے لیے، لیکن آپ یہ ایسے مال سے عبرت حاصل کرو جو عذاب بن جائے آپ کا، مال اس لیے حاصل کرنا ہے کہ اس سے آپ خود بھی خرچ کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، وَمِن خَلِيلًا مَاكِرِينَ عَيْنُهُ تَرَانِي، اب یہ چیز ہے، اس میں بتا رہے ہیں کہ اور ایسے چال باز دوست سے، جس کی آنکھیں مجھے دیکھ رہی ہوتی ہے، اور جس کا دل میرے نگرانی کرتا ہے، اگر وہ میری اچھائی دیکھتا تو وہ دفن کر لیتا ہے، اور جب وہ برائی دیکھتا ہے تو اسے اس بھلائی نہیں چھپاتا، مطلب چھپا لیتا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، جو لاسٹ تھنگ یہاں پر مینشن کی گئی، وَمِن خلیل، خلیل کس کو کہتے ہیں، دوست کو کہتے ہیں، جو قریبی دوست ہے، ماں کرن عینہ ترانی، چال باز دوست ہے، جس کی آنکھیں مجھے دیکھ رہی ہو، جس کا دل میرا نگرانی کر رہا، ترانی دیکھ رہے، نگرانی کر رہے، وَقَلْبَهُ ترانی ان رعا حسنتن، جب ان کی آنکھیں دیکھتے نا کہ آپ کوئی اچھا کام کرے تو دفنہا، دل میں ہی دفن کر لیتے، وہ اچھی بات کس کو بھی نہیں بتاتے، اس کے بعد اس کے اوپر ہم تھوڑی بات کریں گے، وَإِذَا رَأَى سَيِّئَةً أَذَاءَهَا، جب آپ کی بات کوئی سمجھے کہ آپ کچھ برائی کی بات ہے، کچھ ہے، تو کیا کرتے، آپ کو تکلیف پہنچاتے، تو یہ ایسے دوست بھی ہے بعض، جو چال باز دوست ہے، کہ آپ کا کچھ اگر اچھی بات دیکھتے آپ کے اندر، سمجھیے کہ آپ کے دوست میں کوئی ایک رائچیسنس کی بات ہے، صالح عمل ہے ان کا، فار ایگزامپل ان کی عادت ہے کہ نماز کا ٹائم ہوتا ہی نماز پڑھنا، بیک بائٹنگ نہیں کرنا، کسی کی برائی نہیں کرنا، غیبت نہیں کرنا، سب کی اچھائی میں رہنا، اور وہ جانتے بوجھتے وہ بات چھپا لیتے، اور بولتے کہ نہیں مجھے تو نہیں معلوم، جب پوچھ رہے ہیں آپ کوئی قریبی دوست ہے، اچھا آپ کا فلاں جو دوست ہے وہ تو بہت رائچیس ہے، بہت صالح ہے، وہ وقت پہ نماز پڑھتے ہوں اور کسی کی برائی نہیں کرتے، آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں میں تو نہیں جانتا، مطلب آپ اچھی طرح جانتے کہ وہ انسان میں وہ اچھائی ہے، پھر بھی آپ اس کو ڈینائی کر رہے ہیں، تو یہ کیا ہے، دفنہا ہے، اندر دل میں دفن کر لے رہے ہیں، کیوں، آپ وہ ڈائجسٹ نہیں کر رہے، بہت سارے وقت، اب جیسا کہ کوئی انسان میں جو بھی اچھائی ہے آپ کے منہ سے بھی کہنا ہے، آپ اس کے منہ پہ نہیں کہہ رہے، لیکن آپ کسی کے سامنے ذکر ہو رہا تو آپ اپنے دوست کی بات بتا رہے، تو یہ کیا کرتا، جو برا دوست ہے نا، تو وہ کیا کرتا، نہیں بتاتا، اپنے دوست کی اچھائی نہیں بتاتا، وَإِذَا رَأَى سَيِّئَةً
आज़ाअहा, और जब बुराई देखता तो इसे फैला देता है। कभी उस वो देखता ना आपके पास कोई बुराई है, भाई इंसान है, आपसे कोई गलती हो गई, कुछ गड़बड़ हो गई आपसे, तो वो क्या करता, पूरों में फैला देता। तो ये बहुत अच्छी दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिन जारी सू। अल्लाह की पनाह चाह रहे हैं, बोल रहे हैं कि ऐसे बुरे पड़ोसी से मैं पनाह चाहता हूँ। और फिर सेकंड चीज क्या बोल रहे हैं, मिन जौजिन तुशय्यिबुनी क़ब्ला मशीब, मतलब ऐसे स्पाउस, मतलब जौज की जमा अजवाज है, यहाँ पर जौजिन है, मतलब चाहे वो हस्बैंड हो या वाइफ हो, ऐसा जो आपको बुढ़ापे से पहले बूढ़ा कर दे, मतलब आपको इतना गम दे रहे हैं, तकलीफ दे रहे हैं, आपको बिलिटिल कर रहे हैं, आपको आपका मजाक उड़ा रहे हैं, आपका जो हक बनता है वो हक अदा नहीं कर रहे हैं, तो वक्त से पहले आप बूढ़े हो जा रहे हैं। और फिर मिन बलदिन यकूनु अलैया रब्बा, जो आपकी औलाद आपके आका बन जाए, आपके मास्टर बन के बैठ जा रहे हैं, चाहे माल पे हो, चाहे आपके मिल्कियत पे हो, या चाहे आपकी पर्सनैलिटी पे उन लोग आप पे रूल कर रहे हैं, आपको दबा के रख रहे हैं, ये सारे। वमिन माल यकुनु अलैया अजाबा, ऐसा माल नहीं चाहिए जो आपके लिए अजाब बन जाए। फिर उसके बाद वमिन खलीला माकिरीना आईनहु तरानी, और ऐसा चालबाज दोस्त है जिसकी आंखें मुझे देखती हैं। बस लोग होते हैं ना, आपके दोस्त आपकी निगरानी करते, आपके टो में रहते, बोलने के लिए वो दोस्त है, लेकिन क्या बोले, चालबाज दोस्त है ये ऐसा दोस्त नहीं है, क्योंकि खलीलम माकिरीन आईनहु तरानी, तो ये जो चालबाज दोस्त है वो आपकी निगरानी कर रहा, आपके ऊपर नजर रख रहा। अब बहुत सारे दोस्त क्या करते हैं, समझते कि वो दोस्त है, ये दोस्त ऐसा नहीं है, ये दुश्मनों का दुश्मन है, ये वाकई में ये दोस्त नहीं है, क्योंकि आपकी निगरानी कर रहा, आपके टो में रह रही, और आप जो भी कर रही उसको फैला रहे। कैसा, वकल बहु तरानी इन रआ हसनतुन दफानाहा, जब कोई आप अच्छी बात कर रही, आपके अंदर कोई अच्छी चीज है, तो वो दफन कर ले रहे अपने दिल में। जब वह इजा रआ सैयतुन आजाहा, और जब बुराई देखते तो उसको पूरा फैला देते। अल्लाह प्रोटेक्शन में रखे। देखिए, ये चीज बहुत साल लग जाती अच्छे दोस्त को पहचानने। हम समझते कि कोई अच्छा दोस्त है, लेकिन ये चीज परखने के लिए आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका दोस्त किसी के सामने आपकी अच्छाई रहते हुए भी वो दफन कर ले रहा, और आपकी कोई बुराई है तो फैला दे रहा, तो इससे बड़ा दुश्मन कोई नहीं। आप परख सकते हैं अपने दोस्त को। तो इसमें हम क्या क्या चीज मांग रहे हैं, पड़ोसी, बुरे पड़ोसी से पनाह मांग रहे हैं, और ऐसे जौज से जो आपको बूढ़ा कर दे वक्त से पहले, और ऐसी औलाद से जो आपका आका बन बैठे, आपका मास्टर बन बैठे, और ऐसे माल से जो अजाब हो, और ऐसे दोस्त से जो ऐसा बुरा दोस्त, ऐसा जो बिल्कुल चालबाज दोस्त से जो आपके अच्छाई तो दफन कर लेता और बुराई फैला देता। अल्लाह प्रोटेक्शन में रखे। एक बार रिपीट कर लेते हैं हम दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन जारी सू व मिन ज़ौजी तुशय्यिबुनी क़ब्ला मशीब व मिन वलदी यकूनु अलैया रब्बा। अगर रुकेंगे तो रब्बा, नहीं तो रब्बो, रब्बा व मिन माली यकूनु अलैया अजाबा व मिन खलीलम माकिरिन आइनुहु तरानी व कल्बुहु तरानी इन रआ हसनतन दफनहा व इज़ा रआ सय्यतन आज़ाअहा। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा।